मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी क्वेश्चन आंसर चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का मौजू है आखिरी जन्नती के बारे में। तो चलिए देखते हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब इसके बारे में क्या कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और मुलाहिजा करते हैं कि वो आज की वीडियो में क्या कह रहे हैं। हदीस में आता है, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो सबसे आखिर में जहन्नम से निकलेगा, अल्लाह उससे पूछेंगे बता क्या चाहता है। वो कहेगा ए अल्लाह, ये जो जन्नत की हवाएं आ रही हैं, बस इसके करीब थोड़ा सा मुझे ले जा, मुझे तेरे जलाल की कसम इसके अलावा तुझसे मैं कुछ भी नहीं मांगूंगा। अल्लाह कहेंगे वादा कर। हदीस का मफहूम अपने अल्फाज में पेश कर रहा हूँ कि मजीद कुछ नहीं मांगना। कहेगा कुछ भी नहीं मांगूंगा। उसको इतनी हसीन जन्नत नजर आएगी ना, वो कहेगा बस इसके करीब भी पहुंच जाए ना, वो बहुत है मेरे लिए। जब करीब जाएगा तो और जन्नत की खुशबुएं और हवाएं आना शुरू, तो थोड़ी देर में बर्दाश्त से बाहर हो जाएगा मामला। फिर वो अल्लाह से कहेगा ए अल्लाह, ये जो दरवाजा है ना जन्नत का, बस यहां तक पहुंचा दे। अल्लाह कहेगा तूने मुझसे वादा किया था मजीद कुछ नहीं मांगूंगा। कहेगा अल्लाह मैंने वादा तो किया था, बस ये मेरा सच्ची मुच्ची का वादा है, यहाँ तक पहुँचा दे, इसके बाद मैं तुझसे कुछ भी नहीं। या गालिबन हदीस में आता है एक दरख्त अल्लाह जन्नत का लगाएंगे बाहर, दरख्त होगा जन्नत का, कहेगा इस दरख्त में पहुँचा दे, इतना हसीन खूबसूरत दरख्त होगा वो। हदीस में आता है अल्लाह ये बात जानते होंगे कि ये माजूर है, हालांकि अल्लाह से मुआहदा करके तोड़ना कितना बड़ा जुर्म है ना, लेकिन अल्लाह को पता होगा मैंने इतना हसीन दरख्त जन्नत के करीब लगाया है कि ये शख्स कोई भी होता ना, कितना नेक से नेक आदमी होता जिसने जिंदगी में कभी मुआहदा नहीं तोड़ा, आज वो भी मुआहदा तोड़ देता। इसमें अट्रैक्शन इतनी है। तो एक दरख्त जब वो वहां पहुंचेगा, अब जन्नत के बिल्कुल करीब हो गया, अब वहां से जन्नत की हवाएं आ रही हैं, मुश्को अंबर की हवाएं आ रही हैं। वो कहेगा थोड़ी देर तो बर्दाश्त करेगा, उसके बाद कहेगा ए अल्लाह बस तू मुझे इसके दरवाजे तक पहुंचा दे, मेरा पक्का सच्चा वादा, इसके बाद मैं तुझसे कुछ भी नहीं मांगू। अल्लाह कहेंगे तूने तो वादा किया था मुझसे। वो कहेगा मुझे अच्छी तरह याद है, मैंने वादा किया था। वादा खिलाफी करना बहुत बड़ा गुनाह है, और अल्लाह से वादा करके झूठ बोलना तो बहुत बड़ा गुनाह है। बस एक दफा है भाई इसके बाद कभी नहीं मांगूंगा। हदीस में आता है अल्लाह जानते होंगे कि ये माजूर है, कोई भी इसकी जगह होता तो जन्नत में अट्रैक्शन इतनी है, दरवाजे पे पहुंच जाएगा, अब तो और करीब हो गया ना। तो वो कहेगा ए अल्लाह अंदर दाखिल कर दे, पक्का वादा, इसके बाद मैं तुझसे कुछ भी बोलो नहीं मांगूंगा। अल्लाह कहेगा तूने वादा किया था। कहेगा वादा किया था, अब मैं बिल्कुल सच्ची मुच्ची का वादा कर रहा हूं, बिल्कुल पक्का ढक्का वादा कर रहा हूं, इसके बाद कुछ नहीं मांगूंगा। हदीस का आखिर में अल्फाज ये हैं कि जब अल्लाह उसको जन्नत में दाखिल कर देगा ना, तो वो जब अंदर जाके देखेगा, ओ भाई ऐसे दूध की नहरें, शराब की नहरें, हूरे, कराची के लौंडे लपाड़ों को तो एक हूरी दिखा दो ना, काफी है इनके लिए। और ये तुम गुटके खा रहे हो ना, हूर तो दूर की बात, इन दुनिया की औरतों के काबिल नहीं बचोगे तुम। ये बेड़ा गर्क कर देता है ये गुटका। हमारे एक दोस्त बहुत सिगरेट पीते थे, उसको शादी नहीं करते थे। मैंने कहा यार अब शादी क्यों नहीं करेगा, ना धुआं निकलेगा और कुछ भी नहीं बचा मेरे अंदर। वो बिल्कुल ना हड्डियों का ढांचा बन गए, कह रहे अब धुआं ही रह गया। तो ये गुटके ही ना हो, थोड़ा सेहत बनाओ यार, समझ रहे हो, कुछ सेहत बनाओ। तो इस गुटके के साथ हूर मिलेगी भी कैसे तुम्हें हूर खुद वो इंकार कर देगी, अल्लाह इसके नेक अमल की वजह से मैं इसको मिल रही हूं, मैंने कौन सा गुनाह किया था तू मुझे इसके हवाले कर रहा है, क्या ख्याल है। तो पहले गुटके वालों को तेजाब से कुलिया करवाई जाएंगी, और तेजाब जन्नत में नहीं होगा। तेजाब के लिए जहन्नम में ना जाना पड़े कहीं, खुदा न खास्ता। तो छोड़ दो ये मुंह के कैंसर से कितने लोग मैंने मरते हुए अपनी आंखों से देखे हैं जवानी में। तो खैर, तो हदीस में आता है जब वो जन्नत के अंदर जाएगा ना, इतनी हसीन जन्नत, इतनी खूबसूरत जन्नत कि वो अल्लाह से कहेगा कि अल्लाह तू अल्लाह होके मेरे साथ मजाक कर रहा है। यानी उसको तसव्वुर ही नहीं होगा ना कि अल्लाह मुझे इतनी खूबसूरत जन्नत में दाखिल कर सकता है। ये तो मुमकिन ही नहीं है कि यार इतने मैं कहां और ये इतनी खूबसूरत जन्नत ऐशो इशरत वाली कहां। अब्दुल्ला बिन मसूद
رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے جب یہ حدیث سنائی تو یہ حدیث سنا کے مسکرانے لگے. صحابہ کیسے نبی سے محبت کرتے تھے یار. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثیں سناتے وقت جو انداز تھا نا، صحابہ کوشش کرتے تھے پیغمبر کا قول سناتے ہوئے ہمارا انداز بھی وہی ہو جائے. تو عبداللہ بن مسعود یہ حدیث سنا کر مسکرائے اور اپنے شاگردوں سے پوچھا، پوچھتے نہیں ہو کہ میں مسکرا کیوں رہا ہوں؟ شاگردوں نے کہا بتائیے آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات ہمیں سنائی نا کہ وہ شخص اللہ سے کہے گا اے اللہ تو اللہ ہو کے مجھ سے مذاق کر رہا ہے بھائی. تو جب یہ بات نبی نے سنائی تھی تو نبی بھی مسکرائے تھے، اور مسکرانے کے بعد نبی نے ہم سے پوچھا تھا کہ پوچھتے نہیں ہو میں مسکراتا کیوں؟ ہم نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ آپ بتائیے کہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ اللہ سے یہ کہے گا نا اللہ تو اللہ ہو کے میرے سے مذاق کر رہا ہے، تو اللہ بھی بندے کی یہ بات سن کے مسکرائے گا. سمجھ رہے ہو؟ اللہ اس پہ گستاخی کا فتویٰ نہیں لگائے گا. گستاخ اللہ کو پتہ ہے اس کی اندر کی حالت کیا ہے، اندر کی حالت کیا ہے. پھر اللہ اس سے کہیں گے یہ ایک ہے، اس جیسی 10 گنا بڑی جنت میں نے تجھے دی ہے. تو بھائی وہ اللہ ہے، وہ انسان نہیں ہے، اس کے خزانے بھی بہت اور اس کے دونوں ہاتھ بھی کھلے ہوئے ہیں. تو اللہ کہتا ہے قُلْ أَأُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ، جن دنیا کی نعمتوں کے پیچھے تم بھاگ رہے ہو نا، اس سے بڑی نعمتیں ہم تمہیں بتاتے ہیں. وہ کیا ہے؟ وہ جنت میں ہے. اب آخری بات کر کے بس میں بیان ختم کرتا ہوں کہ کیا ٹھیک ہے اس جنت کے مقابلے میں تو اس دنیا کی 2 ٹکے کی ویلیو نہیں ہے، تو کیا کریں؟ چھوڑ دیں؟ ہے بھائی آخری سوال یہاں آتا ہے نا، کیا کریں بھائی؟ رکشے کو بھی جلا دیں، دال چاول کھائیں، بریانیاں چھوڑ دیں، نہاری میں نیمبو نچوڑنا چھوڑ دیں؟ کیا کریں بھائی؟ پھر سوال پیدا ہوتا ہے نا. اور باتیں تو 4 شادیوں کی کر رہے ہو، ایک بیوی میں بھی وفا نہیں ہوتی، تو کیا کرے؟ سوال پیدا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ تو بھائی دنیا رکھنے سے اللہ نے منع نہیں کیا. 2 کام کرو، ایک حرام کی طرف مت جاؤ. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ کس کی طرف مت جاؤ؟ کیونکہ اللہ کیا کہتے ہیں کہ جو جب دنیا اور آخرت کا مقابلہ ہوگا نا تو اس میں جس نے دنیا کو ترجیح دے دی وہ تباہ و برباد ہو گیا. مقابلہ کیسے ہوتا ہے؟ مثال سے بات سمجھاتا ہوں. فرض کرو آپ کی 2 بیویاں ہیں، آپ دونوں سے وعدہ کرتے ہو مجھے تم سے، یہی کہنا پڑتا ہے انسان کو، مجھے تم سے بہت زیادہ محبت. ادھر جاتے اس کے گھر میں مجھے تم سے بہت زیادہ محبت. دونوں نے ایک دن امتحان کی ٹھان لی کہ یار یہ دونوں سے بڑی بڑی محبت کی دعوت کرتا ہے، آج ہم دونوں نے اس کی دعوت کرنی ہے، دیکھتے ہیں کس کی دعوت میں آتا ہے. تو جمعے والے دن ایک نے کہا ٹھیک دوپہر 12 بجے آپ نے میرے یہاں کھانا کھانا ہے، نہیں کھایا تو میں ہمیشہ کے لیے ناراض ہو جاؤں گی. دوسری نے کہا کہ آج جمعہ ہے 12 بجے آپ نے میرے یہاں کھانا کھانا ہے، اگر آپ نے نہیں کھایا تو میں ہمیشہ کے لیے آپ سے ناراض. آپ ٹینشن میں آؤ کیونکہ محبت تو آپ کو دونوں سے ہے. آپ کہو گے بھائی بیگم تم ایسا کرو جمعے کو ڈنر رکھ لو. اب دونوں نے پہلے سے نا طے کیا ہوا ہے کہ اس کو دیکھنا ہے کہ ہم دونوں کو الو بنا رہا ہے، تو پتہ چلے کہ اس کو مقابلہ ہوگا تو پتہ چلے گا نا. بڑی کوشش کی، انہوں نے کہا نہیں بھائی 12 بجے ہی. اب آپ جس کو ناراض کر کے جس کو ترجیح دو گے، اٹ مینس اس کا مطلب ہے آپ کے دل میں اس سے محبت اس کی نسبت تھوڑی سی زیادہ ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ جب 2 آپشن آئیں گے تو کیا ہوگا؟ تو بھائی ایک طرف دنیا ہے وہ بھی ہمیں اچھی لگتی ہے، ایک طرف جنت ہے وہ بھی ہمیں اچھی لگتی ہے. تو اب بعض چیزیں ایسی ہیں کہ دنیا کی اس نعمت کو حاصل کرو گے جنت آپ سے روٹھتی نہیں ہے. تو کھاؤ وہ دنیا. صبح آپ کے پاس اگر پیسے ہیں 2 کے بجائے 4 پراٹھے کھا لو، تو اس سے اللہ ناراض ہوتا ہے؟ ابے کسی کے پراٹھوں سے اللہ ناراض ہوگا؟ نہاری مغز کھانے سے اللہ ناراض ہوگا؟ اللہ کہتا ہے کھاؤ بھائی. قل ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا، اصل میں تو میں نے مسلمانوں کے لیے پیدا کیے ہیں. یہ کافر تو اللہ کا نافرمان ہے، وہ بھی فائدہ اٹھا رہا ہے. یہ تو آزمائش ہے اللہ کی، یہ تو نعمت ہے. کھاؤ بھائی. اے اللہ یہ سواریاں ہم لینڈ کروزر، اللہ کہتے ہیں بھائی اگر تیرے پاس پیسے ہیں تو لینڈ کروزر سے بھی اوپر کی چیز میں گھوم لے. کیوں؟ والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ، ان سواریوں میں تمہارے لیے سواری بھی ہے اور زینت بھی ہے. یہ تو خود قرآن بیان کرتا ہے.
जब गाड़ी में जाएगा तो जीनत होगी कि नहीं होगी? हाँ, तकब्बुर नहीं करना, दूसरे को घटिया और हकीर मत समझना, ये तो जीनत है। साहबी ने आए अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूं मेरा लिबास अच्छा हो, मेरे जूते अच्छे हों, अच्छा लगूं मैं। नबी ने फरमाया था ना कि जिसके दिल में जरा सा तकब्बुर हुआ अल्लाह उसको जहन्नम की आग में डालेगा। साहबी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं तो चाहता हूं मेरे कपड़े अच्छे हों, मेरे जूते अच्छे हों, तो क्या मुझे भी जहन्नम में डालेंगे अल्लाह? आपने फरमाया, नहीं नहीं, अल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह खुद भी जमील है, जमाल और खूबसूरती को पसंद करता है। तकब्बुर यह है कि दूसरे को हकीर समझो और हक बात का इनकार कर दो, अपने आप को बड़ा समझने की वजह से। कोई छोटा आपको बात समझा रहा है, बीवी समझा रही है, कह रहा तू कौन होती मुझे समझाने वाली, हालांकि वो बात सही कह रही है वो, तो ये तकब्बुर है कि नहीं है? कोई रक्शे वाला आपको कहता है कि भाई आप लैंड क्रूजर में आ रहे हो, देखो ये आप गलत ओवरटेक कर रहे हो, आप ऐसे तकब्बुर से, अबे तेरी औकात क्या है, तू रक्षा चला रहा है, तू हमारे समझा रहा है, ये क्या है? तकब्बुर। आपने गरीब को हकीर समझना शुरू कर दिया, ये हराम है। पैसा रखना हराम नहीं है, तो खाओ भाई, ये तो वो जो नहीं खा रहे वो बेवकूफ हैं, ना इधर मिलेगा ना उधर मिलेगा उनको, इस खुशहाली में रहेंगे ना। हलाल खाओ, हराम की तरफ, क्योंकि जब आप हलाल खाते हो। जी मेरे प्यारे प्यारे हाजरीन और नाजरीन, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी और अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जज़ाकल्लाहु खैर, ओके, अल्लाह हाफिज़।